ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। सुन रहे हो? सुन्नी भाई हैं? हाँ सुन्नी भाई जी ठीक है जी। बोलिए, आप वो सुन रहे? ना उनसे बात कराओ ना, जब उनका सवाल क्या है दिल में, उनके जुबान से सुनेंगे तो जवाब उनको देंगे। बोलो बोलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है भाई, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। भाई मेरा सवाल कोतागुड़म से ये है कि भाई हाँ, आप क्या बोल रहे थे फारूक भाई? मैं बोला ना, वही सवाल है। आप बोलो, वो सुन रहा है, नया बंदा है, थोड़ा समझाओ उनको। नहीं, कोई भी नया बंदा अपनी जुबान से वो उनकी बात पे पहले बोलने दो तो बोलो फारूक भाई, क्या बात है? बोलो बोलो। भाई सब कुछ अल्लाह देने वाला है ना बेगा करो, हाँ, तो वलियों से मांगते ना इन लोग। वली उनसे मांगते हैं तो वली तो अल्लाह के वली हैं। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है हिजबुल्लाह, उलाई का हिजबुल्लाह, ये मेरी जमात। तो जब अल्लाह की जमात का एक फर्द है उससे मांगने से तुम हिजबुल्लाह। हाँ, हिजबुल्लाह अल्लाह वाले क्या है, हिजबुल्लाह अल्लाह की जमात का है। जब अल्लाह से मांगो, अल्लाह ताला कुरान पाक में, अब ये बताओ, अल्लाह कुरान में एक जगह फरमाता है अल्लाह काफी है। हाँ, कुरान में अल्लाह फरमाता है हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। हाँ, अल्लाह ताला से जो उम्मीद करता है, अल्लाह ताला पर जो हुस्न जन रखता है, अल्लाह उसके लिए काफी है। हाँ, लेकिन अल्लाह ताला खुद दूसरी जगह फरमाता है या अय्युहन नबीय्यु हस्बुक अल्लाहु व मन इत्तबअका मिनल मुमिनीन, ऐ नबी आपके लिए अल्लाह काफ़ी है और ये मोमिनीन काफ़ी है। हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु जिस दिन कलमा पढ़े मुसलमान हुए, हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के शान में ये आयत नाजिल फरमाया कि ऐ नबी आपके लिए अल्लाह भी काफ़ी है और हज़रत उमर भी काफ़ी है। जब अल्लाह काफ़ी होने में कोई कमी थी क्या? नहीं। हाँ, तो फिर हजरत उमर को अल्लाह खुद साथ में जोड़ रहा है। तो अल्लाह वालों को जोड़ने से अल्लाह नाराज नहीं होता, अल्लाह और खुश होता है। अल्लाह के दुश्मन को जोड़ने से अल्लाह नाराज होता है। ये कौन सी सूरह है हजरत? सूरह अनफाल में है। एक मिनट। 9वां पारा सूरह अनफाल के अंदर है। आयत नंबर मैं बाद में इंशाअल्लाह सेंड करूंगा। या अय्युहन नबिय्यु हस्बुक अल्लाहु व मन इत्तबअका मिनल मुमिनीन, ऐ नबी आपके लिए अल्लाह भी काफी है और हजरत उमर भी काफी है। अब बताओ, अल्लाह काफी होने में कोई कमी नहीं थी ना? नहीं। अगर कोई शक करेगा कि अल्लाह काफी होने में कमी थी इसलिए हजरत उमर को जोड़ दिया, अगर किसी ने गुमान किया तो ईमान से खारिज। अल्लाह काफी होने में कोई कमी नहीं है, लेकिन अल्लाह खुद मोहब्बत से जोड़ता है। अल्लाह खुद अपने नेक बंदों से इतना मोहब्बत करता है, नेक बंदों के पास जाने से अल्लाह खुश होता है, नाराज नहीं होता। बुखारी शरीफ में ये है, एक वाकया है। बुखारी शरीफ में एक वाकया है कि एक बंदा 99 कत्ल किया था। 99 कत्ल किया था। तो उसके बाद उसका एहसास हुआ कि मैं तौबा करना चाहता हूँ, मेरी तौबा कबूल करेगा या नहीं करेगा। ये वो कश्मकश में था कि मैं इतना बड़ा गुनहगार, मैं 99 कत्ल किया। तो फिर उसने एक अनपढ़ आदमी के पास जाके पूछा। वो जाहिरी सूफी था और वो जाहिरी तौर पर वो शरीयत के पाबंद था, लेकिन इल्म नहीं था उसके पास, जाहिल सूफी था। उसको जाके पूछा कि मैं 99 कत्ल कर दिया, मैं तौबा करना चाहता हूँ, मेरा तौबा अल्लाह कबूल करेगा या नहीं करेगा। तो उस जाहिल ने कहा कि तेरा तौबा अल्लाह कबूल नहीं करेगा, तू जहन्नमी है, तुझे अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। तो उसने 100 पूरा कर दिया, यानी कि तू अल्लाह मुझे माफ नहीं करेगा, चल तुझे भी मार देता हूँ। तो 100 तम से 99 हुआ था, अभी 100 पूरा कर देता हूँ। तो 100 पूरा किया। उसके बाद भी उसको तौबा का ख्वाहिश ये था कि मैं बहुत बड़ा गुनहगार, मैं अभी तौबा करके सच्चा मुसलमान बनना चाहता हूँ। तो फिर वो तलाश में निकला। एक आलिम दीन, एक आदमी नजर आए, उनके पास जाकर कहा कि मैंने ऐसा मैंने गुनाह किया, मैं अभी तौबा करना चाहता हूँ, मुझे कोई रास्ता बताओ। तो उन्होंने कहा कि तुम जाओ फलाना जगह पे एक आलिम दीन है, नेक है, अल्लाह वाले हैं, तुम उस अल्लाह वाले के दरबार में जाओ,
اس اللہ والے کے پاس جاؤ، جا کر تم وہاں جا کر توبہ کرو اور ان کے در پہ جا کے رکو وہاں، تو اللہ تعالیٰ تم کو معاف کرے گا۔ جب یہ بات اس نے سنا تو وہاں سے وہ اللہ والوں کی دربار کی طرف نکلے۔ آپ بتاؤ، توبہ کوئی آدمی کہیں سے بھی اللہ کو پکارے، اللہ سنتا ہے کہ نہیں سنتا ہے؟ ہاں ہیلو، ہاں سنتا اللہ کہیں بھی اللہ کو پکارے، اللہ سنتا ہے، کہیں سے بھی اللہ سے معافی مانگے، اللہ معاف کرتا ہے۔ لیکن وہ بندہ کہاں جا رہا ہے؟ کسی نیک بندے کے پاس، کسی نیک بندے کے پاس جا رہا ہے، حالانکہ وہ وہیں سے کھڑے ہو کے توبہ کر لیتا تو اللہ معاف کر دیتا تھا۔ اللہ کے پاس کوئی کمی نہیں، اللہ یہ نہیں کہ ان کے پاس جاؤ گے تبھی سنے گا۔ لیکن جب اس نے نیک بندے کے پاس جانے کی ارادہ کیا، اللہ ناراض نہیں ہوا، اللہ اور خوش ہوا۔ نیک بندے کے پاس جانے سے اللہ ناراض نہیں ہوتا، اللہ اور خوش ہوتا ہے۔ اور آج کہتے ہیں کہ ولی کے پاس جانے سے کیا ملتا ہے، اب میں بتاتا ہوں کیا ملتا ہے۔ تو وہ بندہ جب اللہ کے راہ میں نکلا، نیک بندے کی طرف جانے کے لیے نکلا، تو راستے میں اس کی موت ہو گئی۔ جب موت ہوئی تو جب نیک انسان مرتا ہے تو رحمت کے فرشتے آتے ہیں، اور گنہگار مرتا ہے تو عذاب کا فرشتہ آتا ہے۔ تو اب وہ بندہ گنہگار تھا، 100 قتل کر دیا تھا، اب اس گنہگار کی روح کو لینے کے لیے عذاب کا فرشتہ آنا تھا، اور پھر وہ توبہ کرنے کے لیے نکلا تو اللہ کی رحمت کے فرشتے کہنے لگے یہ تو بندہ توبہ کرنے کے لیے آ رہا ہے، ابھی اللہ والے کے دربار میں پہنچے ہی نہیں، اس کا مرتبہ کتنا بڑھ گیا اللہ کے پاس، ذرا اندازہ لگائیے۔ حدیث میں ہے فَخَصَمَ الْمَلَائِكَةُ الرَّحْمَةِ وَالْعَذَابِ، کہ رحمت کے اور عذاب کے فرشتے آپس میں مخاصمت، لڑائی کا، آپس میں وہ اختلاف ہو گیا۔ اللہ کے عذاب کے فرشتے میں اور رحمت کے فرشتے میں اختلاف ہو گیا۔ بھائی اپن ولی سے نالج مانگ سکتے نا ابھی؟ ہاں نالج بولے حضرت، ہاں، ہم ولی سے نالج مانگ سکتے نا؟ نالج تو ہر انسان سے مانگ سکتے ہیں، اسلامک نالج، ہاں اسلامک نالج مانگ سکتے ہیں، جس سے بھی مانگ سکتے ہیں، ہر چیز مانگ سکتے ہیں۔ نہیں ان کا جو کہنے کا مقصد ہے نا حضرت، یہ میں واقعہ مکمل کر دوں۔ رزق چاہیے اپنے کو، ہاں اپن پریشانی میں ہے، قرضے میں ہے، رزق کی کمی ہے، تو اللہ سے مانگنا یا ولی سے مانگنا؟ دیکھو، اللہ دیتا ہے، اللہ ہی دیتا ہے، ولی کے پاس بھی جو ملتا ہے وہ بھی اللہ ہی کا ہے، وہ بھی اللہ ہی کا ہے۔ اگر ولی کو وسیلہ سمجھے کہ اللہ کا دیا ہوا ہے، ولی اللہ کا محتاج ہے، اور اللہ ولی کے ذریعہ سے دیتا ہے، ولی کے لاج رکھتا ہے، کیونکہ حدیث پاک میں ہے بعض ایسے دنیاوی اعتبار سے ان کے کپڑے، ان کے جسم، ان کے بال بکھرے ہوئے ہیں، اور بالکل پورا گندا بال والا اور مستانہ درویش جیسا ان کا حال ہے، لیکن وہ ایسا اللہ کے پاس ان کا مرتبہ ہے، وہ قسم کھائے گا اللہ تعالیٰ ان کے قسم کو پورا کرے گا۔ جی بھائی، وہ قسم وہ کھاتا ہے لیکن اللہ پورا کرتا ہے، اللہ ان کے قسم کا لاج رکھتا ہے۔ تو آپ بتاؤ، ولی کے پاس ہم اس لیے جاتے ہیں کہ ہم گنہگار بندے ہیں، ہمارے لاج اللہ کے پاس اتنا نہیں ہے جو نیک بندے کا ہے، نیک بندے کے مرتبہ۔ اسی لیے صحابہ اکرام بھی اپنی مصیبت میں، ایک صحابی کے پنڈلیاں ٹوٹ گئی، تو وہ صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنے ٹوٹی ہوئی پنڈلی کو لے کے آئے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لعاب دہن لگاتے ہی وہ پنڈلی ٹھیک ہو گئی۔ تو وہ صحابی ہم سے زیادہ اللہ کے پاس ان کا مرتبہ، وہ صحابی ہے، اس کے باوجود وہ ڈائریکٹ وہیں سے اللہ کو پکارتا۔ حضرت ولی ہے بول کے کیسا معلوم کرنا؟ آج کل ہر ایک جنا دعویٰ کر رہا میں ولی ہوں، تھوڑے فالوور بڑھا لے رہا، ایسے بہت یہ انگریز کے ایجنٹا بھی دیکھ سکتے آپ، خود کو فنڈنگ کرتے، ولیاں بول کو دوسروں کو گمراہ کر دیتے۔
हाँ, तो वो दावा करने वाले के वो पास है तुम क्यों मैं। जाओगे? वली जो सच्चा वली होगा वो दावा नहीं करेगा। अब ये नॉर्मल कॉमन पीपल्स को नहीं मालूम रहता ना, आम इंसान। तो आम इंसान को वो, अगर आम इंसान गलती कर रहा है उसका इल्म सीखना जरूरी था, उसके जिम्मेदार वो है। इसलिए कहते हैं इल्म सीखो पहले, तो जो इल्म उसके सीखो। पीछे है, तो वो भी गलत ही होता ना हजरत। हाँ गलत है। वो कौन बता हाँ है? जी हजरत। गलत है। अगर इल्म कोई नहीं सीख रहा है और गलती कर रहा है कम इल्मी की बुनियाद पे, जहालत की बुनियाद पे, उसके जिम्मेदार वो खुद है। जी हाँ, अगर इल्म है तो उसको इल्म इल्म के एतबार से वो अल्लाह वालों को खुद पहचाने। हाँ, औलिया अल्लाह इला रुऊ ज़ुकिर, ऐसा है ना? आजकल देख सकते ना हाँ, नौजवान कैसे हो गए बेइल्मी की वजह से। औलिया अल्लाह इला रुऊ ज़ुकिर अल्लाह, अल्लाह वाले वो है जिसके चेहरे से अल्लाह याद आ जाए। अजय तो कुरान पाक में है ना कि जिब्रील भी तुम्हारे मददगार, वली भी मददगार है, वो कौन से पारे में? जी जिब्रील जिब्रील अलैहिस्सलाम, जिब्रील व फरिश्ते भी तुम्हारे मददगार है और हाँ, 29वां पारा में सूरह तहरीम में है, इन्नल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रीलु व सालिहुल मुमिनीन, कि बेशक अल्लाह तुम्हारा मददगार है, जिब्रील तुम्हारा मददगार है और मोमिन तुम्हारा मददगार है। उसका मकसद ये है। कौन सा पारा बोले? 29वां पारा में है। एक बोलो हजरत हजरत, हाँ मोमिन भी मददगार है, हाँ, तो मोमिन से मांगते फिर इन लोग। तो मोमिन, सच्चे मोमिन जो अच्छा मोमिन, जो एकदम पक्का मोमिन, 100% गारंटी के साथ जो मोमिन होता है वो अल्लाह का वली होता है। मोमिन से बुरा अल्लाह का वली। हाँ, मोमिन ही अल्लाह का वली होता है। अगर तुम सच्चे मोमिन हो तो तुम अल्लाह के वली हो। तो हजरत ऐसा बहुत वालियां होते ना हजरत, हाँ, 8 अरब अवलिया बहुत होने में क्या लाख हर्ज होते, क्या है? करोड़ होते, हाँ, लाख होते, करोड़ों वालियां हो करोड़ों जाते। हो सकते हैं। हर मोमिन अल्लाह के वली है। अल्लाह ताला कुरान पाक में मोमिन के वली होने के फरमाया। तो हम कौन से वाली से मांग? हाँ हाँ, कौन से हर वली तुम्हारा मददगार है, मानने में क्या? जब अल्लाह खुद कह दिया तुमको फिर एतराज क्यों हो रहा है? जब अल्लाह खुद कहे वली तुम्हारा मददगार है। मदद मतलब ये दुनिया की मदद है। हाँ, हर मदद मांग सकते हैं। जब अल्लाह कहता है मदद कर सकता है तो हम मांग सकते हैं। तो हजरत मेरा कहना ऐसा है कि जहाँ मैं रहता हूँ ना, हाँ, हाँ वली को सब करते, उनके पैरों पड़ते, चूमते। पैराम पढ़ने का, चूमने का, देखो जो शरीयत जहां तक मानने को कहा वहां तक मान सकते हैं। तो और हजरत मानना ये क्या? नहीं कि आज जो बाज लोग क्या करते हैं, नमाज की कोई ये नहीं है, नमाज का लिहाज नहीं है, शरीयत की पाबंदी नहीं है, हलाल हराम नहीं है, बस वली ऐसे सिर्फ सारा बेड़ा वली पार कर देगा, मुझे कोई जरूरत नहीं, वो भी गुमराह है। ऐसा सोचने वाला भी गुमराह है। जो नेक इंसान है, जो सच्चा मोमिन है, वो पहले शरीयत के पाबंदी, वली को हम क्यों मानते हैं? वली को हम इसलिए मानते हैं कि हम भी वली के रास्ते में चलने वाले बने। वली जैसा बने वैसा हम भी वली के नक्शे कदम पर चलकर वली के रास्ता हम अपनाएं। हमें तो नहीं बन सकते क्या? बन सकते हैं। कुरान की तिलावत पढ़ को, सही हदीसा पढ़ के, नबी करीम। हाँ, वली तो हर आदमी मेहनत करके अल्लाह के पास मर्तबा हासिल कर सकता है। कोई भी सवाल पूछो, कोई भी पूछो। हाँ, मर्तबा ये नहीं कि आप वली नहीं बन सकते, ऐसा कोई बात नहीं। हर इंसान मेहनत करके, कोशिश करके अल्लाह के पास मर्तबा हासिल कर सकता है। अल्लाह ताला हर मोमिन से मोहब्बत करता है, हर मोमिन अल्लाह का वली है। हजरत तुम लोग रिस्क मांग सकते वाली को? जी, रिस्क कम है, घर में कर्जे है, कर्जे फिर जाने का दुआ मांगते ना, हाँ मांग सकते हैं। मन्नत मांग का है हम लोग बोलते ना। मन्नत मांग सकते हैं, मना कहाँ है मन्नत मांगने की? वली देखो, हजरत हसनैन करीमैन इमाम हसन इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हुमा बीमार हुए तो हजरत फातिमा जहरा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने मन्नत मानी कि मेरे बेटे तंदुरुस्त हो जाए तो मैं 3 रोज़ा रखूंगी। तो इसे मन्नत कहते हैं। बहुत सारे नाजायज़ मन्नतें मानते हैं लोग, जैसा बच्चा पैदा हो, हाँ कोई
بچہ نہیں ہو رہا ہے تو بچہ پیدا ہونے کے بعد 1 سال تک بال نہیں کاٹنا، 1 سال ہوتے ہی اس کے کوئی درگاہ میں جا کے بال منڈاتے ہیں، نیاز کرتے ہیں، بولنے کا ہاں یہ ناجائز ہے۔ پیدا سنت کے خلاف جو منتیں ہیں، شریعت کے خلاف جو منتیں ہیں وہ ناجائز ہیں۔ کوئی روزہ رکھنے کی منت مان سکتے ہیں، مسجد بنانے کی منت مان سکتے ہیں، مدرسہ بنانے کی منتیں مان سکتے ہیں، قرآن خوانی کرنے کی منت مان سکتے ہیں، جلسہ کرانے کی منت مان سکتے ہیں۔ حضرت یہ ہاں تعویذ پہنتے نا، ہاں یہ تعویذ کا مسئلہ ہاں یہ کیسا ہے؟ شرک یا کرتا کیا؟ تعویذ کا مسئلہ کون بولے تعویذ شرک ہے؟ اور تھوڑے بہت جنے بولتے ہیں مرشداں ہے تے نا، اطالت جادو وہ کرتے نا، ہاں تو ایسے کون سی کام آوازیں آ رہی تمہارے یہاں سے؟ یہ مچھر ہے، مچھر بیٹھے ہیں، مچھر سے مار رہے ہیں۔ اچھا اچھی تو آواز بیک گراؤنڈ میں آوازیں بہت آ رہی ہے، آواز تھوڑا کم کرو، بولو۔ حضرت یہ کالا جادو کرتے ان لوگ، رقیہ نہیں مگر الگ بولے تو جی جو شیطان جن رہتے دیکھو، ہاں شیطان جن سے مدد مانگ کو شفا کر، شیطان جن سے مدد مانگ کے، ہاں دیکھو جنات کو کچھ پاور دیا ہے، اگر کسی کے قبضے میں جنات ہے اور جنات کی خدمت لے کر کوئی کسی کا بھلا کر رہا ہے، کسی کی خدمت کر رہے ہیں، اگر کر سکتے ہیں تو وہ اس میں کوئی منع نہیں ہے، جو جائز کام ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو لیکن جن بدلے میں پورا دیکھو جنات کی مدد سے کوئی ناجائز کام کرتا ہے، سمجھو کسی کے مال ہڑپنے کا، یا پھر کسی کو نقصان پہنچانے کا، یا پھر کوئی کسی کا دیوانہ بنانے کا، کسی کا دشمن بنانے کا، تو ایسے ناجائز کام جو ہے وہ نہیں کر سکتے، جتنے جائز کام بھلائی کے کام ہیں تو جنات بھی۔ اگرچہ وہ مرشد ویسا کرتا تو اس کے پاس نہیں جانا، کوئی ناجائز کام کرتا ہے تو اس کے پاس جانا نہیں اور اس سے دور رہنا، اسے اور ایسا بہت سارے فراڈی جنات کے نام پہ نا ہاں دھوکے بازی اور فراڈ ہوتا ہے، اس لیے اس سے دور رہنا بہتر ہے۔ تعویذاں دیکھو، تعویذ اگر جو فی سبیل اللہ دے رہا ہے، بنا مانگے کچھ بھی دے تو لیتا ہے، اور تعویذ کا دھندا نہیں، تعویذ کا دھندا نہیں، تعویذ ہے اپن کو کیا وہ پوچھو، دھندا کرنے کے لیے جو تعویذوں کا دکان کھول بیٹھے نا، ان کے تعویذاں لینا نہیں۔ حضرت میں نے ایک بار دیکھا کہ تعویذ تو اس کے اندر جو شیطانی رائٹنگ ہے وہ ہاں وہ غیر مسلموں کے عملیات، سفلی عملیات، ان کے پاس جانا منع ہے، ٹھیک ہے؟ شیطان کے ڈرائنگس تھے اس میں پورے۔ ہاں تو ایسے غیر مسلموں کے سفلی عمل جس کے پاس اگر معلوم ہو جائے تو اس کے پاس جانا بالکل منع ہے، حرام ہے۔ حضرت ہم یہ تو سمجھ آ گیا، ہم اللہ سے اور ولی سے دونوں سے مانگ سکتے، ایک ہی ہے، سنو، اللہ جو ولی دیتا ہے نا، وہ بھی ولی اپنے خاص ان کے پاس نہیں ہوتا، اللہ دیتا ہے، ولی کو پاور دیتا ہے، جی ولی کو اللہ پاور دیتا ہے، ولی اپنی ذاتی طور پر اپنا خاص کچھ نہیں ہے، اللہ کا دیا ہوا ہے، ایسا سمجھے تو کوئی حرج نہیں، اگر کوئی سمجھے کہ وہ اللہ کے مرضی کے خلاف بھی ولی دے سکتا ہے تو ایک میں سمجھانے کا ہے، یہ غلط ہے، یہ ایسا سمجھنا کفر ہو جائے گا، شرک ہو جائے گا۔ تو یہ سمجھا رہا مل رہا ہوں، ایسا نہیں سمجھنا، بلکہ ولی جو دیتا ہے دے سکتا ہے، اور حضرت ان لوگوں یہاں کیا دے سکتا ہے تو مانگ سکتے ہیں، دے سکتے، سب دے سکتے، تھوڑی چیزیں اللہ یہ میٹیریلز تو پرامس نہیں کرتا نا، اللہ خود نہیں کرتا دنیا میں کے میٹیریلز، ہاں تو ان لوگ یہ دنیا داری کے چیزیں مانگتے ولی کے پاس جا کے، وہ غلط ہے، اور ولیاں بھی بولتے ایسا ویسا، چاہے دنیا داری کی چیزیں مانگے یا آخرت کی چیزیں مانگے، کچھ بھی مانگے، اللہ والے مدد کر سکتے ہیں، دنیا میں بھی کر سکتے ہیں، وفات کے بعد بھی کر سکتے ہیں، اللہ والے مدد کر سکتے ہیں، اور اللہ والے جیسا دنیا میں ظاہری طاقت انسان کا ہوتا ہے، اللہ والے ظاہری انسان کی، عام انسان کی طاقت کے جیسے نہیں ہوتے، اللہ والوں کی طاقت ہمارے اندازے سے بھی زیادہ، کہیں زیادہ ہوتے ہیں، تو اللہ والے دنیا میں رہتے ہوئے بھی کر سکتے ہیں، وفات کے بعد بھی مدد کر سکتے ہیں، سمجھے؟ تو آپ
دنیا داری تو ایسے ہے، آدمی کو دنیا کے ٹینشن، ہر انسان دنیا داری کی بات مانگتے ہیں، نماز پڑھ کے بھی دنیا داری کی بات مانگتے ہیں، جی لیکن صحابہ اکرام اللہ والے ہمیشہ آخرت کی فکر زیادہ کرتے تھے۔ اس ہاں اللہ تعالیٰ نے دعا میں بھی ہم کو یہی سکھایا کہ دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت مانگو، دنیا کی فکر سے زیادہ آخرت کی فکر کرو۔ جی جی ہاں آخرت کی فکر ہر انسان کو کم ہو گئی، اب مسجد میں ہاں بھی جا کے دنیا کی مانگتے ہیں۔ ہاں بے شک بے شک۔ اچھا ٹھیک ہے، رکھتا ہوں۔ جی حضرت۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم۔